वेलकम गाइस। अभी जो वीडियो देख रहा था वो है फिरौन का साइंटिफिक रिसर्च ऑन फिरौन। तो गाइस चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इसके रिसर्च की होगी, साइंटिफिकली रिसर्च ऑन फिरौन। ये वही था ना फिरौन जो खुद को गॉड मानने लगा था कि मैं ही हूँ। उर्दू डिस्कवरी के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, मैं हूँ माजिद मलिक और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। दोस्तों, जब हम कुरान मजीद का मुतालिया करते हैं तो हम पर खुलता है कि ज़माना कदीम में बनी इसराइल एक ऐसी कौम थी जिसको अल्लाह ताला ने बेशुमार नेमतों और बरकतों से नवाजा था, लेकिन वो अपनी हट धर्मी की वजह से बिल आखिर रांदा दरगाह हो गई। जबकि यही वो कौम थी जिसने फराइने मिस्र के जुल्म सितम भी बर्दाश्त किए। और आज की इस वीडियो में हम आपको उस फिरौन के अहवाल बताने वाले हैं जिसने अपने झूठे दावे खुदाई के लिए जब जुल्म तादी को अपना शार बनाया तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उसे दरियाए नील की बेरहम मौजों के सपुर्द करते हुए उसकी लाश को आने वाली नस्लों के लिए इबरत बना दिया, जिसके मुतालिक कहा जाता है कि ना सिर्फ इसकी लाश पर वक्त के साथ साथ गोश्त का इजाफा होता है, बल्कि हर साल एक मखसूस दिन को उस पर चूहे छोड़े जाते हैं ताकि वो फालतू गोश्त से अपने मैदे की ज़ियाफत कर सके। दोस्तों, आप देख रहे हैं उर्दू डिस्कवरी को, लेकिन हमेशा की तरह असल मौजू की तरफ बढ़ने से कबल हम हस्बे रिवायत अपने नए शामिल होने वाले दोस्तों से दरखास्त करेंगे कि वो पहले चैनल को सब्सक्राइब करते हुए साथ मौजूद घंटी के बटन को भी दबा दें। सब्सक्राइब कर देना भाई का। मौजूद ख्वातीन व हज़रात, जैसा कि औराके तारीख की शहादत ओरिजिनल वीडियो है कि मिस्र के हर हाकिम को उसके असली नाम की बजाय फिरौन के लक़ब से याद किया जाता था, और खास तौर पर वो फिरौन जो कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के दौर में हुक्मरान था, वो अपनी झूठी खुदाई का भी दावेदार था। और जब अल्लाह के इस जलीलुल कदर पैगंबर को हुक्म हुआ कि फिरौन के पास जाओ, वो सरकशी कर रहा है और उसे अल्लाह की वहदनियत का पैगाम दो, तो आप हुक्म इलाही की बजा आवरी में दरबार शाही पहुंचे और मनसब नबूवत अदा किया। तो उस बदबख्त ने हिदायत कबूल करने की बजाय मजीद सरकशी इख्तियार कर ली और कहा कि नाउज बिल्ला ये जादूगर है, और फिर उसने उस दौर के नामवर जादूगरों को आपके मुकाबले के लिए तलब किया, जिन्होंने इस शैतानी इल्म के जोर पर जब अपनी रस्सियां आपके सामने फेंकी तो वो सांपों का रूप धार गई, जिस पर हुक्म इलाही आया कि मूसा अपना आसा इनके सामने फेंक दो। और जो ही आपने अपना आसा मुबारक जमीन पर फेंका तो वो एक अजदहे की सूरत इख्तियार करके उन सब सांपों को निगलने लगा। इस अमल को देखते हुए जादूगर जान गए कि ये हरगिज जादू नहीं बल्कि कोई आसमानी कुव्वत है जो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के साथ है। सो उन्होंने वहीं तौबा करते हुए दीन मूसा को कबूल कर लिया, जिस पर फिरौन ने सीख पा होते हुए कहा कि मैं तुम्हें आग के अजाब से डराता हूं। लेकिन उन जादूगरों ने अपने फैसले से पसपाई इख्तियार करने से इनकार कर दिया और वो ना सिर्फ जनाबे मूसा बल्कि आपके पैरोकारों का भी जानी दुश्मन बन गया। नाज़रीन गिरामी, शायद हमारे बहुत से दोस्त इस हकीकत से भी आगाह होंगे कि हिकमत खुदाबंदी की बदौलत आपकी परवरिश भी उसी फिरौन के यहाँ हुई थी। बल्कि एक दफा जब आपने अपने बचपन में उसकी दाढ़ी को पकड़कर खींचा तो उसने कहा कि मुझे गुमान होता है कि ये वही बच्चा है जो आगे चलकर मेरी सल्तनत का दुश्मन और इसकी तबाही का बायस हो सकता है। लेकिन हजरत आसिया जो उसकी ज़ौजे मोहतरमा थी और जिन्होंने आपको गोद ले रखा था, फरमाया कि ये तो मासूम है और इन बातों की तमीज नहीं रखता, जिस पर फैसला हुआ कि इसके सामने एक बर्तन में फूल और दूसरे में दहकते हुए अंगारे रखे जाएं, और अगर वो अंगारों को छोड़कर फूलों की तरफ मुतवज्जो हो तो फिरौन का वहम दुरुस्त है। सो इसी तरह किया गया, और जब वो बर्तन आपके सामने रखे गए तो आपने आग का एक अंगारा उठाकर अपने मुंह में डालने की कोशिश की, जिससे ना सिर्फ आपका हाथ जल गया बल्कि जुबान मुबारक भी मुतासिर हो गई, जिसकी वजह से ताउम्र बोलने में आपको मुश्किलात पेश आती रही। नाज़रीन गिरामी, बाद अज़ नबूवत और बयान करदा जादूगरों के इस वाक़े के फिरौन ने बनी इसराइल पर मजालिम की तमाम हदें अबूर कर दी। उधर उसी अहद में एक और बदबख्त कारून, जिसके बारे में कहा जाता है कि वो भी आपके रिश्तेदारों में से था, अपने दौर का इंतहाई दौलतमंद आदमी था। सो जब आपने उसके माल में से अल्लाह की राह पर खर्च करने का हुक्म दिया तो वो भी आपका मुखालिफ होकर फिरौन का साथी बन गया, जिसके बारे में मोतबर तरीन शहादतें हैं कि जनाबे मूसा के हुक्म से जमीन ने इसको इसके खजानों समेत निगल लिया, और अब फिरौन की फिरौनियत में दिन ब दिन इजाफा हो रहा था, जिसकी बदौलत बनी इसराइल की जिंदगी तल्ख तर होती गई। और बिल आखिर अल्लाह ने आपको हुक्म दिया
کہ وہ بنی اسرائیل کو لے کر مصر سے ہجرت کر جائے، اور اس مقصد کے لیے جب آپ اور آپ کے پیروکاروں نے دریائے نیل جو کہ راستے کی رکاوٹ تھا کو عبور کرنے کا فیصلہ کیا تو حکم الہی سے نیل کے درمیان یوں راستہ پیدا ہو گیا کہ اس کے دونوں جانب پانی کی دیواریں کھڑی تھیں، مگر درمیان کی جگہ خشک تھی، جہاں سے گزر کر بنی اسرائیل بخیریت پار اتر گئے، جبکہ اسی دوران فرعون وقت بھی اپنے ساتھیوں سمیت نیل کے کنارے پر پہنچ چکا تھا۔ اس نے بھی اس راستے کو دیکھتے ہوئے اپنے ساتھیوں کو حکم دیا کہ وہ اس کے ساتھ اس میں اتر جائیں۔ سو جب وہ اپنی اس تجویز پر عمل کرتے ہوئے نیل میں اترا اور ادھر بنی اسرائیل دریا کے کنارے تک پہنچ گئے کہ اچانک دریا کا وہ پارٹ جو کہ حکم الہی کی وجہ سے وجود میں آیا تھا بھر گیا، جس کی وجہ سے فرعون اور اس کے ساتھی نیل کی بے رحم موجوں کے شکنجے میں آ گئے، اور اب اس کے وہ ساتھی جو کہ اسے خدا مان کر اس کے ساتھ اللہ کے پیغمبر سے جنگ کے لیے آئے تھے، انہوں نے موت کو سامنے دیکھتے ہوئے چلا کر کہا کہ اے فرعون، پانی کو حکم دو کہ وہ ہمیں نگلنے سے باز رہے۔ لیکن اس موقع پر وہ دیکھ کر حیران رہ گئے کہ فرعون جو کہ خود موجوں کے تھپیڑوں کی زد میں تھا، نہ صرف اپنی جان بچانے کے لیے ہاتھ پاؤں مار رہا تھا بلکہ چلا چلا کر کہہ رہا تھا کہ موسیٰ مجھے بچاؤ، میں تمہارے خدا کو تسلیم کرنے کا اعلان کرتا ہوں۔ اور اس منظر کو قرآن مجید نے کیا ہی خوبصورت انداز میں بیان کیا ہے کہ ہم بنی اسرائیل کو پانی سے نکال کر لے گئے جب فرعون اور اس کے لشکر ظلم کی نیت سے ان کے تعاقب میں چلے، حتیٰ کہ فرعون ڈوبنے لگا تو اس نے پکار کر کہا کہ میں بھی بنی اسرائیل کے رب پر ایمان لاتا ہوں، لیکن اب ایمان لانے کا وقت گزر چکا تھا۔ تو جناب موسیٰ نے کہا کہ اس سے پہلے کہ تو سرکش اور ظالم تھا، لہٰذا اب توبہ کا وقت گزر چکا ہے۔ مزید اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ہم اب تمہاری لاش کو ہی بچائیں گے تاکہ تم دوسروں کے لیے سامان عبرت بن جاؤ، اور اگرچہ بہت سے انسان ایسے ہیں جو ہماری نشانیوں سے غفلت برتتے ہیں۔ پیارے دوستو، اس قرآنی حوالے کے مطابق یہ بات بالکل واضح ہو جاتی ہے کہ اس کا جسم آنے والی نسلوں کے لیے بطور عبرت محفوظ کر لیا گیا ہے، ابھی تک بھی جو کہ 1898 میں دریائے نیل کے کنارے وادی شامو سے ایک حنوط شدہ لاش کی صورت میں ملا، جس کو بعد ازاں قاہرہ منتقل کر دیا گیا، اور اس وقت سے لے کر اب تک فرعون وقت کی یہ ممی قاہرہ کے عجائب خانے میں دشمنان خدا کے لیے سامان عبرت کے طور پر موجود ہے، جس کا سر اور گردن اگرچہ سامنے ہے مگر جسم کا باقی حصہ کپڑے میں ملبوس ہے۔ ناظرین گرامی، اس بدبخت کی لاش پر مزید تحقیق کے لیے ایک شورا آفاق ڈاکٹر مورس نے اس کے جسم کے باقی حصوں کی بھی تصاویر لی اور اس کی موت کے اسباب تلاش کرنے کی کوشش کی، لیکن بعد ازاں اس کی لاش کو فرانس بھی لے جایا گیا، جس کے بعد تمام تحقیقات کی روشنی میں یہ بات سامنے آئی کہ اس کی موت کی وجہ اگرچہ غرق آب ہونا ہی تھا، تاہم فوری سبب اس کے سر میں لگنے والی وہ چوٹ تھی جو اس کی پیشانی پر لگی، اور وہ جہنم کا رزق بن گیا۔ جبکہ یہ چیز بھی سامنے آئی کہ اس کی لاش زیادہ عرصے پانی میں موجود نہ رہی بلکہ اسے نکال کر حنوط کر دیا گیا، اور پھر ایک زمانے کے بعد یہ 19ویں صدی میں دنیا کے سامنے آئی۔ گویا اس کی دریافت اس قرآنی شہادت کی تصدیق تھی کہ ہم اس کی لاش کو آنے والی نسلوں کے لیے عبرت بنا کر محفوظ رکھیں گے۔ ناظرین محترم، اس عہد میں یہ رواج عام تھا کہ فرعون مصر کی لاشوں کو محفوظ کرنے کے لیے حنوط کر دیا جاتا تھا، جن میں سے کئی آج بھی محفوظ ہیں، لیکن مقام حیرت ہے کہ اس لاش پر اب بھی نیا گوشت پیدا ہوتا ہے، جس کو ختم کرنے کے لیے ہر سال 15 مارچ کو اس پر چوہے چھوڑے جاتے ہیں۔ لیکن صاحبان علم و دانش جانتے ہیں کہ اس کا حقیقت کے ساتھ ہرگز کوئی تعلق نہیں، چونکہ یہ نظام فطرت کے اصولوں سے قطعی طور پر متصادم ہے۔ البتہ اللہ نے خود اس باغی کو نشان عبرت بنایا، جس کی اس نے خود گواہی بھی دی، اور ہمیں اس سے آگے بڑھنے کی ہرگز کوئی ضرورت نہیں۔ دوستو، ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اسے زیادہ سے زیادہ لائک کر کے ہماری حوصلہ افزائی کیجئے، اور ویڈیو کو فیس بک اور واٹس ایپ پر اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کیجئے۔ ہماری اگلی ویڈیو آنے تک آپ کا، ہمارا، ہم سب کا خدا نگہدار۔ باڈی ابھی بھی کیسے دکھنا ہے سچ بھائی، بتا اللہ اس کا اسٹیچو دیکھ رہے ہو آپ، مطلب کتنا بڑا بنا رکھا ہے ان لوگوں نے، جیسے اوپر سے کچھ، یہ ابھی بھی ہے پرزینٹ میں وہاں پر میوزیم میں رکھی ہوئی ہے اس کی باڈی ہے، اوپر سے تابوت وغیرہ ہوگا۔ یہ ریسرچ کر رہے ہیں کچھ لوگ، ڈاکٹرس ہیں یا جو بھی ہیں، ایکس وائی زیڈ۔
हो गया रिसर्च ये सब। सो गाइस मतलब समुद्र था वहाँ पे, अल्लाह ने उसका पानी हटा दिया, हज़रत मूसा जी वहाँ से निकल गए और पीछे पीछे इसकी ये भी चल दिया उधर से। जैसे वो किनारे पहुँचे फिर से दोबारा से पानी वैसे ही आ गया उसमें, ये बह के ख़त्म इसकी पूरी सेना वेना जितने भी लोग थे ये। और जबकि खुद को खुदा कहलवाता था कि मैं ही हूँ, मेरी पूजा करो, मैं खुदा हूँ, कोई नहीं है। और बताओ जब उसमें डूब रहा था तो उसके चेले खुद ही कह रहे बाबा इसे पानी को भगा यहाँ से, वो खुद ही नहीं बच पा रहा, हटाएगा वहाँ से पानी। लेकिन एक चीज़ शॉक करने वाली, इसके ऊपर अभी भी गोश्त आ रहा है, ये क्या सीन है कि चूहों को डालते हैं खाते हैं, वो अभी तक उसकी बॉडी पे गोश्त आता है। कितना टाइम पहले की बात है, अल्लाह रहम करे। सो गाइस यही था आज का वीडियो, उम्मीद है आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, ओरिजिनल वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन से ले लेना। अल्लाह हाफिज़।